कौन से ख्वाब सच्चे होते हैं, सच्चे ख्वाब की क्या निशानी होती है और उसकी क्या अलामत होती है। आज की इस वीडियो में सच्चे ख्वाबों के हवाले से 3 निशानियां, 3 अलामतों का जिक्र किया जाएगा और ये 3 अलामतें हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी अहादीस मुबारका में बयान फरमाई हैं। उसके साथ 6 ऐसी चीज़ों का भी जिक्र किया जाएगा कि जिनको ख्वाब में देखने की ताबीर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद इरशाद फरमाई हैं। ख्वाब इंसानी जिंदगी का एक हिस्सा है और हर एक को इससे दो चार होना पड़ता है। जब उसे कोई अच्छा ख्वाब दिखाई देता है तो इस बात की तड़प होती है कि जान ले कि ख्वाब में उसको क्या इशारा हुआ है। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ख्वाब नबूवत के 46वें हिस्से में से है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे बाद नबूवत में से कोई चीज़ बाकी नहीं रहेगी सिवाय मुबश्शिरात के। लोगों ने कहा, या रसूल अल्लाह, मुबश्शिरात क्या हैं? आपने फरमाया, नेक ख्वाब जिसे आदमी देखता है या उसे दिखाया जाता है। हज़रत अबू कुतादा रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अच्छा ख्वाब अल्लाह की तरफ से जबकि बुरा ख्वाब शैतान की तरफ से है। बाज़ अहादीस में है, सालिह मोमिनीन को क़ुर्ब क़यामत में सच्चे ख्वाब नजर आएंगे। सहीह बुखारी की एक रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब क़यामत का वक्त नज़दीक होगा तो नेक मोमिन का ख्वाब झूठा नहीं होगा। तो आइए नाजरीन, सबसे पहले ये जानते हैं कि कौन से ख्वाब सच्चे होते हैं और उनकी निशानियों और इलामात के बारे में भी बात करते हैं। सच्चे ख्वाबों की पहली निशानी ये है कि सच्चे लोगों का ख्वाब सच्चा होता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, लोगों में सबसे ज्यादा सच्चा ख्वाब उसका होता है जो सबसे ज्यादा सच्चा होता है। उससे मुराद ये है कि वो इंसान जो हक सच का साथ देता हो, जिसकी गुफ्तगू में सच्चाई हो, जो अपने हर मामले में सच्चाई से काम लेता हो, झूठ, धोखा दही और फरेब से बचता हो। तो ऐसा इंसान जो सच्चा हो तो अक्सर उसके ख्वाब सच हो जाते हैं। और औलिया कराम जो अल्लाह ताला के वली होते हैं, उनके भी अक्सर ख्वाब सच्चे हो जाते हैं, क्योंकि वो अल्लाह के वली होते हैं, सच्चाई का साथ देते हैं और सच बोलते हैं। दूसरी निशानी सुबह सादिक के वक्त का ख्वाब सच्चा होता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, सबसे ज्यादा सच्चा ख्वाब सुबह सादिक के वक्त का होता है। बहुत सारे लोगों के जहन में ये सवाल होगा कि सुबह सादिक का वक्त कौन सा वक्त होता है। सुबह सादिक का वक्त वो वक्त है कि जब सहरी का वक्त खत्म हो जाता है, इशा की नमाज का वक्त बिल्कुल खत्म हो जाता है और उसके बाद फजर का वक्त दाखिल हो जाता है, तो वो सुबह सादिक का वक्त होता है। तो जब इंसान रात को सो रहा हो और सुबह सादिक के वक्त उसको कोई ख्वाब आए तो वो ख्वाब सच्चा हो सकता है। तीसरी निशानी, क़यामत के करीब ख्वाब सच्चे होंगे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, आखिरी ज़माने में मोमिन का ख्वाब झूठा नहीं होगा। यानी क़यामत का वक्त जब करीब होगा, क़यामत की अलामात और उसकी निशानियां ज़ाहिर व नमूदार हो जाएंगी, तो उस वक्त के जो मोमिन होंगे, ईमान वाले होंगे, उनके ख्वाब सच्चे होंगे। तो ये थी ख्वाब के सच्चे होने की 3 इलामतें। नाज़रीन, अब उन 6 चीज़ों का जिक्र करते हैं कि जिनको ख्वाब में देखने की ताबीर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद इरशाद फरमाई। ख्वाब में दूध पीने की ताबीर हज़रत इब्ने उमर रज़ी अल्लाह अन्हु से मरवी है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ख्वाब बयान किया। उस ख्वाब में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि मेरे सामने दूध लाया गया है। मैंने उसे पिया और पीकर इस कदर सैराब हुआ कि मैं देख रहा हूं कि उसकी सिराबी नाखून से निकल रही है। फिर बाकी मांदा दूध मैंने उमर को दे दिया। लोगों ने पूछा कि हुजूर उसकी क्या ताबीर करते हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस दूध को पीने की ताबीर इल्म है। इस हदीसी पाक की वजाहत में यह है कि जिस कदर दूध पीता देखे उसी कदर इल्म से मुस्तफीद होगा। ख्वाब में सफ़ेद लिबास को देखना। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से मरवी है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वर्का बिन नौफल के बारे में मालूम किया गया। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने कहा कि उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तस्दीक की थी, लेकिन ज़ुहूर नबूवत से क़बल उनका विसाल हो गया था। हुजूर ने फरमाया, वो ख्वाब में मुझे दिखाए गए थे तो उन पर सफ़ेद लिबास था। अगर वो दूज़खी होते तो उनका लिबास इसके अलावा होता। इस हदीस की वजाहत में यह है कि सफ़ेद कपड़े में मलबूस होने की वजह से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको नाजी शुमार फरमाया। नाजी उस शख्स को कहते हैं
جو جہنم کے عذاب سے بچا لیا جاتا ہے۔ اس سے معلوم ہوا کہ اگر کسی فوت شدہ انسان کو سفید لباس میں دیکھا جائے تو یہ اس کے نجات یافتہ ہونے کی علامت ہے۔ خواب میں شہد اور گھی کو دیکھنا۔ حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے خواب دیکھا کہ ان کی 2 انگلیوں میں سے ایک انگلی پر شہد ہے اور دوسری انگلی پر گھی لگا ہوا ہے، وہ دونوں انگلیوں کو چاٹ رہے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تعبیر دیتے ہوئے فرمایا، اگر تم زندہ رہے تو 2 کتابیں یعنی تورات اور قرآن پڑھو گے اور اس کے عالم بنو گے، اور بعد میں ایسا ہی ہوا، وہ دونوں آسمانی کتابوں کے عالم بنے، یعنی قرآن کے بھی عالم بنے اور تورات کے بھی عالم بنے۔ اس حدیث کی وضاحت میں یہ ہے کہ شہد اور گھی کی تعبیر علم اور بھلائی سے کی جاتی ہے۔ چاند کو گرتے ہوئے دیکھنا۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، تم میں سے کسی نے خواب دیکھا ہے؟ اس پر حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے فرمایا، میں نے دیکھا ہے، 3 چاند ہیں ہمارے حجرے میں گرے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر تیرا خواب سچا ہوا تو میرا خیال اس کی تعبیر کے حوالے سے یہ ہے کہ اس میں 3 افضلین اہل جنت مدفون ہوں گے، یعنی حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کے حجرے میں 3 افضل ترین ہستیاں دفن کی جائیں گی، اور پھر بعد میں یہ تعبیر سچ ہوئی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کے حجرے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ اس میں دفن کیے گئے۔ خواب میں کسی چیز کو پھونک مار کر اڑا دینے کی تعبیر۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہما سے روایت ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا خواب بیان کرتے ہوئے فرمایا، دیکھا کہ میرے ہاتھ میں سونے کے کنگن رکھ دیے گئے ہیں جو مجھے بڑے گراں گزرے اور اس نے مجھے رنج میں ڈال دیا۔ خواب ہی میں مجھے کہا گیا کہ میں اسے پھونکوں، چنانچہ میں نے پھونک ماری تو دونوں اڑ گئے۔ اس خواب کو دیکھنے کے بعد حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی تعبیر یہ دی کہ 2 جھوٹے لوگ نبوت کا دعویٰ کریں گے لیکن ان کو ہلاک کر دیا جائے گا، اور پھر بعد میں ایسا ہی ہوا کہ ایک اسود انسی تھا جس نے نبوت کا دعویٰ کیا اور اسے فیروز نے یمن میں مار ڈالا تھا، اور دوسرا مسیلمہ کذاب تھا جس نے نبوت کا دعویٰ کیا تھا اور اسے اکرمہ رضی اللہ عنہ نے جہنم واصل کر دیا تھا۔ حضرت عبداللہ بن سلام سے روایت ہے کہ انہوں نے کہا، میں نے خود کو ایک باغ میں دیکھا، باغ کے درمیان میں ایک ستون ہے جس کی چوٹی پر ایک کندہ ہے، مجھ سے کہا گیا کہ چڑھو، میں نے کہا کہ میں چڑھ نہیں سکتا۔ پھر میرے پاس ایک خادم آیا تو اس نے میرے کپڑے تھامے، تب میں چڑھ گیا اور کندھے کو پکڑ لیا۔ میں جب بیدار ہوا تو اس کندھے کو پکڑے ہوئے تھا۔ پھر میں نے یہ خواب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان کیا تو آپ نے فرمایا کہ وہ باغ تو اسلام کا باغ ہے، ستون بھی اسلام کا ستون ہے، اور وہ کندھا یعنی تم مرتے دم تک اسلام کو تھامے رہو گے۔ اسلام جب کسی کے دل میں رچ بس جاتا ہے تو اسے ہر دم اسی کا خیال رہتا ہے، اور وہ اس کا ایسا شیدائے بن جاتا ہے کہ اسے کچھ اور اچھا ہی نہیں لگتا ہے۔ اٹھتے بیٹھتے سوتے جاگتے چلتے پھرتے وہ اپنے دل و دماغ میں اسی کو بسائے رکھتا ہے۔ یہ ایک سچے مومن کی پہچان بھی ہوتی ہے، وہ عملاً بھی اس پر ثابت قدم رہتا ہے اور ایک پل بھی دور رہنا اسے گوارا نہیں ہوتا۔ تو یہ تھے وہ 6 خواب جن کی تعبیر حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دی۔ اس میں سے کچھ خواب حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود دیکھے اور کچھ خواب دوسروں کے تھے۔ اللہ سے دعا ہے کہ ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اس ویڈیو کو لائک کیجئے گا، شیئر کیجئے گا اور چینل کو سبسکرائب کیجئے گا تاکہ آپ کا اور ہمارا رابطہ بنا رہے۔ جزاک اللہ۔